आका करीम अलैहिस्सलाम एक बड़ी प्यारी बात इरशाद फरमाए, एक हदीस है, इस हदीस में आका करीम अलैहिस्सलाम ने सारी भलाइयों को जमा फरमा दिया, सारी भलाइयां इसके अंदर जमा हो गई हैं। मुस्नद अहमद की रिवायत है, हजरत सरकार सय्यदुना उबादा बिन सामित रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हदीस पाक के रावी, वो फरमाते हैं अन्ना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल अज़मनू ली सित्तम मिन अनफुसिकुम अज़मन लकुमुल जन्नह। हुजूर फरमा रहे हैं, लोगों मुझे 6 चीजों की जमानत दो, मुझे 6 चीजों की गारंटी दो, मैं तुम्हें जन्नत की गारंटी दूंगा। ये कौन कह सकता है? ये वही कह सकता है जो मालिक जन्नत हो। जन्नत तकसीम करना जिसके इख्तियार में हो, जन्नत देना न देना जिसके इख्तियार में हो, वही ये बात कह सकता है। हुजूर ने ये नहीं फरमाया तुम मुझे 6 चीजों की जमानत दो, अल्लाह की बारगाह में सिफारिश करके मैं तुम्हें जन्नत दिलाऊंगा, नहीं। अज़मन लकुमुल जन्नह, 6 चीजों की गारंटी दो, मैं तुम्हें जन्नत की गारंटी देता हूं, यानी मैं तुम्हें जन्नत दूंगा। जन्नत में भेजना मेरा काम, जन्नत में ले जाना मेरी जिम्मेदारी। एक तो ये मालूम हुआ कि हुजूर क्या है, मालिक जन्नत भी हैं। तो मालूम हुआ वो 6 चीजें ऐसी हैं जिनकी पाबंदी अगर हमने कर ली तो हुजूर के बकौल हमारा जन्नती होना तय है। अगर हम गहराई में जाएंगे तो एक बात और समझ में आती है, वो ये है, हुजूर ने फरमाया 6 चीजों की गारंटी दो, मैं तुम्हें जन्नत की गारंटी दूंगा। जन्नत मिलेगी कब? जबकि आपका खातिमा ईमान पर हो। तो यहां हुजूर क्या पर 6 चीजों की अगर तुम गारंटी दोगे तो मैं तुम्हें जन्नत की गारंटी दूंगा कहकर दर पर्दा गोया हुजूर ये खुशखबरी भी दे रहे हैं कि इन 6 चीजों की अगर तुम मुझे गारंटी दोगे तो फिर तुम्हारा खातिमा ईमान ही पर होगा, और तुम्हारा खातिमा ईमान पर हो इसकी गारंटी भी मैं देता हूं। अब वो 6 चीजें क्या हैं? उसदुकू इज़ा हद्दस्तुम, पहली चीज यह है कि जब भी तुम बात करो तो सच कहो, जब भी जबान खोलो तो सच कहो, नाहक न कहो, झूठ न कहो, बातिल गोई से परहेज करो, जब भी मुंह खोलो, जब भी कुछ बोलो तो सच बोलो, सच का दामन थामे रहो, सच्चे बन जाओ, अपनी जबान को सच्ची बनाओ, इसकी गारंटी भी दो, यानी इस पर जिंदगी भर तुम अमल करते रहो। वो औफू इज़ा वअदतुम, और दूसरी चीज यह है कि जब भी तुम किसी से कोई वादा करो, कोई अहद करो तो उस वादे को पूरा करो, उस वादे को निभाओ। ऐसा ना हो मैं कर लेता हूं, मैं जबान दे रहा हूं तुमको, ऐसा बोल दो और बाद में जाकर वादा खिलाफी करो ना। जब भी तुम किसी से कुछ वादा करो, अगर ये तुमको यकीन है कि मैं इस बात को पूरा कर सकता हूं तो ही वादा करो, और तुमको पता है, मालूम है, अंदर अंदर से आवाज आ रही है कि मैं इस बात को पूरा नहीं कर सकूंगा, मैं इस वादे को निभा नहीं सकूंगा, तो हरगिज वादा ना करो, क्योंकि वादा खिलाफी करना भी हराम और गुनाह है कबीरा। तीसरी बात हुजूर ने फरमाई, वो अद्दू इज़ा तुमिनतुम, जब तुम्हारे पास कोई अमानत रखी जाए तो उस अमानत को सही और दुरुस्त तरीके से खियानत किए बगैर उसके मालिक तक लौटा दो। अमानतों में खियानत ना करो। अब यहां अमानत 2 तरह की, एक वो अमानत जो बैनल अब्द व बैन अल्लाह होती है, जो अब्द व माबूद के दरमियान, और एक अमानत का मामला वो है जो अब्द और अब्द के दरमियान है। बंदे और बंदे के दरमियान अमानत क्या है? मैंने कहा कि मेरी ये फुला चीज है, आप इसे रखिए, मैं 15 दिन के बाद, 1 महीने के बाद, 10 साल के बाद आपसे लूंगा। तो अब मैंने उस चीज को आपके सुपुर्द किया, तो अब आपकी जिम्मेदारी है, अगर आपको पता है कि मैं इसकी हिफाजत नहीं कर पाऊंगा तो फौरन कह दे कि नहीं, मैं आपकी अमानत की हिफाजत नहीं कर पाऊंगा। लेकिन अगर आपको लगता है कि मैं हिफाजत कर पाऊंगा तो फिर आप उस चीज को लें और उसकी ऐसी हिफाजत करें कि उस अमानत रखी हुई चीज को न किसी तरह का कोई नुकसान पहुंचाए, न उससे किसी तरह का फायदा उठाए। अमानत का तो यहां तक मसला है कि ऐसी चीज आपके पास अमानत रखी गई जिस चीज को इस्तेमाल कर लेने से उस चीज में किसी तरह की कोई कमी वाक़ई नहीं होगी, तब भी इस्लाम यह कहता है कि वैसा नफा उठाना भी हराम। तो अमानत रखी हुई चीज से फायदा उठाना बगैर उसकी इजाजत के जिसने अमानत रखी है, ये हराम और नाजायज और गुनाह है। ये एक अमानत वो है जो बंदे और अल्लाह के दरमियान है। अल्लाह ने हमारे पास कई चीजें अमानत रखी हैं। एक तो खुद हमारा वजूद, सर से पैर तक जो हमारा जिस्म है, ये भी हमारा हर एक अज़्व
ہمارا ہر ایک حصہ بدن کا یہ اللہ کی امانت ہے. ہم اس میں اپنی طرف سے کچھ رد و بدل نہیں کر سکتے. ٹیٹو بنوا لیتے ہیں, اسلام نے اس کو حرام قرار دیا. کیوں حرام قرار دیا ٹیٹو بنوانا؟ کیونکہ یہ اللہ کی تخلیق میں تبدیلی ہے. تو اس طرح اعضائے بدن میں سے اللہ نے جو بدن کی اعضاء عطا فرما اس میں اپنی طرف سے کسی طرح کی تبدیلی رد و بدل کرنا, اس کو اسلام نے حرام اس لیے قرار دیا کیونکہ یہ اللہ کی امانت. ایک تو ہوا جسم, دوسرا اللہ کے جتنے احکامات ہم پر لاگو ہیں وہ سارے احکامات حقیقت میں اللہ کی طرف سے امانت. نماز کی پابندی کی ذمہ داری دی گئی, یہ ذمہ داری حقیقت میں اللہ کی امانت ہے. روزے امانت ہیں, یہ فرائض اللہ کی امانت, یہ واجبات اللہ کی امانت, یہ سنن مؤکدہ اللہ کی امانت. اللہ نے جن جن کاموں سے ہمیں رک جانے کا حکم دیا ہے یہ سب بھی اللہ کی امانت کے دائرے میں آتی ہے. یہ ساری باتیں اللہ کی امانت کے دائرے میں آتی ہیں. تو بندے اور بندے کے درمیان جو امانت ہے اس کی بھی ہم کو حفاظت کرنی ہے, بندے اور اللہ کے درمیان جو امانت ہے اس کی بھی ہم کو حفاظت کرنی ہے. دونوں امانتوں میں اگر ہم پکے ہیں, حضور فرما رہے جنت دینا میری ذمہ داری. وَاحْفَظُوا فُرُوجَكُمْ وَغُضُّوا أَبْصَارَكُمْ وَكُفُّوا أَيْدِيَكُمْ. تم اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرو, شرمگاہوں کی حفاظت کرو. اپنی شرمگاہ کا استعمال وہاں نہ کرو جہاں اللہ نے تمہیں منع کیا ہے, روکا. زنا کرنا, لواطت کرنا یا جانوروں سے بدفعلی کرنا, تو جن برائیوں سے اللہ رب العزت نے بچنے کا حکم دیا, اپنی شرمگاہوں کو محفوظ رکھنے کا حکم دیا ہے, وہاں اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کا بھرپور خیال رکھنا. وَغُضُّوا أَبْصَارَكُمْ, اپنی نگاہوں کو نیچی رکھو. نگاہوں کو نیچے رکھنے کا کیا مطلب ہے؟ آپ گاڑی چلا رہے ہیں, راستے میں جا رہے ہیں, نگاہیں نیچے رکھ کے جانا یہ مراد نہیں. نگاہوں کو نیچے رکھنے کا مطلب اللہ کی حرام کردہ منع کردہ چیزوں کو دیکھنے سے آنکھوں کو محفوظ رکھنا. جن کاموں کو دیکھنے سے اللہ نے روکا ہے, جن چیزوں کو دیکھنے سے اللہ نے روکا ہے, جن مناظر کو دیکھنے سے اللہ ناراض ہو جاتا ہے, ان مناظر کو دیکھنے سے آنکھوں کی حفاظت کرنا, یہ ہے آنکھوں کو نیچے رکھنا. اور اس طرح جو بندہ اپنی آنکھوں کو نیچے رکھتا ہے, حضور فرما رہے میں اسے جنت کی ضمانت. اور آخری چیز حضور نے فرمایا وَكُفُّوا أَيْدِيَكُمْ, اپنے ہاتھوں کو روک لو, اپنے ہاتھوں کو روک لو. اب ہاتھوں کو روک لینے کے دو مطلب ہیں. ایک, ناجائز طریقے سے بلا ضرورت لوگوں سے نہ مانگو, لوگوں کے سامنے ہاتھ نہ پھیلاؤ, ہاتھ پھیلا کر مانگ کر اپنی عزت نفس کو مجروح نہ کرو. تو مانگنا بھی مراد ہے, مانگنے سے اپنے ہاتھوں کو روک لو. ناجائز مانگنا, ہاں مسجد کے لیے کوئی مانگ رہا ہے, مدرسے کے لیے کوئی, یہ تو بالکل جائز عمل ہے. کسی کار خیر کے لیے مانگ رہا ہے وہ تو بالکل جائز عمل ہے. لیکن بھیک مانگنا جسے کہتے ہیں, حضور فرما رہے ہیں یہ نہ مانگو. اور یہاں اپنے ہاتھوں کو روکنے سے مراد کیا؟ اپنے ہاتھوں سے کسی پر ظلم نہ کرو, کسی کا ناحق طریقے سے مال چھیننے سے اپنے ہاتھوں کو محفوظ رکھو. اپنے ہاتھوں سے کسی بھی طرح کا کوئی نقصان پہنچانے سے اپنے ہاتھوں کو محفوظ رکھو. ان 6 باتوں کی اگر تم مجھے ضمانت دو گے تو پھر میں تمہیں جنت کی ضمانت دوں گا. ان باتوں پر اگر ہم عمل کرتے ہوئے زندگی گزارتے ہیں تو رمضان میں جو ہم نے روزے رکھے, ان روزوں کی جو برکتیں اور رحمتیں رمضان میں ملتی رہی, ان رحمتوں برکتوں کے ملنے کا سلسلہ تادم زیست جاری و ساری رہے گا. اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ مولا تعالیٰ مجھے اور آپ کو کہنے سننے سے زیادہ ان باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین بجاہ النبی الکریم صلی اللہ علیہ وسلم.